76वां दिन पुराने अहद नामा में से आज की तिलावत गिनती की किताब उसका 5वां बाब 11वीं आयत से लेकर 6ठे बाब की 27वीं आयत तक। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि अगर किसी की बीवी गुमराह होकर उसे बेवफाई करे और कोई दूसरा आदमी उस औरत के साथ मुबाशरत करे और उसके शौहर को मालूम ना हो, बल्कि ये उससे पोशीदा रहे और वो नापाक हो गई हो, पर ना तो कोई शाहिद हो और ना वो ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई हो, और उसके शौहर के दिल में गैरत आए और वह अपनी बीवी से गैरत खाने लगे, हालांकि वह नापाक हुई हो, या उसके शौहर के दिल में गैरत आए और वो अपनी बीवी से गैरत खाने लगे हालांकि वह नापाक नहीं हुई, तो वो शख्स अपनी बीवी को काहिन के पास हाजिर करे और उस औरत के चढ़ावे के लिए ईफा के 10वें हिस्से के बराबर जौ का आटा लाए, पर उस पर ना तेल डाले ना लुबान रखे, क्योंकि ये नजर की कुर्बानी गैरत की है, यानी ये यादगारी की नजर की कुर्बानी है जिससे गुनाह याद दिलाया जाता है। तब काहिन उस औरत को नजदीक लाकर खुदावंद के हजूर खड़ी करे और काहिन मट्टी के एक बासिन में मुकद्दस पानी ले और मस्कन के फर्श की गिर्द लेकर उस पानी में डाले। फिर काहिन उस औरत को खुदावंद के हजूर खड़ी करके उसके सर के बाल खुलवा दे और यादगारी की नजर की कुर्बानी को, जो गैरत की नजर की कुर्बानी है, उसके हाथों पर धरे, और काहिन अपने हाथ में उस कड़वे पानी को ले जो लानत को लाता है। फिर काहिन उस औरत को कसम खिलाकर कहे कि अगर किसी शख्स ने तुझसे सोहबत नहीं की है और तू अपने शौहर की होती हुई नापाकी की तरफ मायल नहीं हुई, तो तू इस कड़वे पानी की तासीर से जो लानत लाता है बची रह। लेकिन अगर तू अपने शौहर की होती हुई गुमराह होकर नापाक हो गई है और तेरे शौहर के सिवा किसी दूसरे शख्स ने तुझसे सोहबत की है, तो काहिन उस औरत को लानत की कसम खिलाकर उससे कहे कि खुदावंद तुझे तेरी कौम में तेरी रान को सड़ाकर और तेरे पेट को फुलाकर लानत और फुटकार का निशाना बनाए, और ये पानी जो लानत लाता है तेरी अंतड़ियों में जाकर तेरे पेट को फुलाए और तेरी रान को सड़ाए। और औरत आमीन आमीन कहे। फिर काहिन उन लानतों को किसी किताब में लिखकर उनको उसी कड़वे पानी में धो डाले, और वो कड़वा पानी जो लानत को लाता है उस औरत को पिलाए, और वो पानी जो लानत को लाता है उस औरत के पेट में जाकर कड़वा हो जाएगा। और काहिन उस औरत के हाथ से गैरत की नजर की कुर्बानी को लेकर खुदावंद के हजूर उसको हिलाए और उसे मस्बा के पास लाए। फिर काहिन उस नजर की कुर्बानी में से उसकी यादगारी के तौर पर एक मुट्ठी लेकर उसे मस्बा पर जलाए, बाद उसके वो पानी उस औरत को पिलाए, और जब वो उसे वो पानी पिला चुकेगा तो ऐसा होगा कि अगर वो नापाक हुई और उसने अपने शौहर से बेवफाई की, तो वो पानी जो लानत को लाता है उसके पेट में जाकर कड़वा हो जाएगा और उसका पेट फूल जाएगा और उसकी रान सड़ जाएगी, और वो औरत अपनी कौम में लानत का निशाना बनेगी। पर अगर वो नापाक नहीं हुई बल्कि पाक है, तो बेइल्जाम ठहरेगी और उससे औलाद होगी। गैरत के बारे में यही शरह है, खा औरत अपने शौहर की होती हुई गुमराह होकर नापाक हो जाए या मर्द पर गैरत सवार हो और वह अपनी बीवी से गैरत खाने लगे, ऐसे हाल में वो उस औरत को खुदावंद के आगे खड़ी करे और काहिन उस पर ये सारी शरीयत अमल में लाए, तब मर्द गुनाह से बरी ठहरेगा और उस औरत का गुनाह उसी के सर लगेगा। गिनती की किताब उसका 6ठा बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि जब कोई मर्द या औरत नजीर की मन्नत यानी अपने आप को खुदावंद के लिए अलग रखने की खास मन्नत माने, तो वो मै और शराब से परहेज करे।
اور مے کا یا شراب کا سرکہ نہ پیے، اور نہ انگور کا رس پیے، اور نہ تازہ یا خشک انگور کھائے، اور اپنی نظارت کے تمام ایام میں بیج سے لے کر چھلکے تک جو کچھ انگور کے درخت میں پیدا ہو اسے نہ کھائے، اور اس کی نظارت کی منت کے دنوں میں اس کے سر پر استرا نہ پھیرا جائے، جب تک وہ مدت جس کے لیے وہ خداوند کا نذیر بنا ہے پوری نہ ہو، تب تک وہ مقدس رہے، اور اپنے سر کے بالوں کی لٹوں کو بڑھنے دے۔ ان تمام ایام میں جب وہ خداوند کا نذیر ہو وہ کسی لاش کے نزدیک نہ جائے، وہ اپنے باپ یا ماں یا بھائی یا بہن کی خاطر بھی جب وہ مریں اپنے آپ کو نجس نہ کرے، کیونکہ اس کی نظارت جو خدا کے لیے ہے اس کے سر پر ہے۔ وہ اپنی نظارت کی پوری مدت تک خداوند کے لیے مقدس ہے، اور اگر کوئی آدمی ناگہاں اس کے پاس ہی مر جائے اور اس کی نظارت کے سر کو ناپاک کر دے تو وہ اپنے پاک ہونے کے دن اپنا سر منڈوائے، یعنی 7ویں دن سر منڈوائے، اور 8ویں روز وہ کمریاں یا کبوتر کے 2 بچے خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کاہن کے پاس لائے، اور کاہن ایک کو خطا کی قربانی کے لیے اور دوسرے کو سوختنی قربانی کے لیے گزرانے اور اس کے لیے کفارہ دے، کیونکہ وہ مردہ کے سبب سے گناہگار ٹھہرا ہے، اور اس کے سر کو اسی دن مقدس کرے۔ پھر وہ اپنی نظارت کی مدت کو خداوند کے لیے مقدس کرے، اور ایک یک سالہ نر برا جرم کی قربانی کے لیے لائے، لیکن جو دن گزر گئے ہیں وہ گنے نہیں جائیں گے، کیونکہ اس کی نظارت ناپاک ہو گئی تھی۔ اور نذیر کے لیے شرع یہ ہے کہ جب اس کی نظارت کے دن پورے ہو جائیں تو وہ خیمہ اجتماع کے دروازہ پر حاضر کیا جائے، اور وہ خداوند کے حضور اپنا چڑھاوا چڑھائے، یعنی سوختنی قربانی کے لیے ایک بے عیب یک سالہ نر برا، اور خطا کی قربانی کے لیے ایک بے عیب یک سالہ مادہ برا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے ایک بے عیب مینڈھا، اور بے خمیری روٹیوں کی ایک ٹوکری، اور تیل ملے ہوئے میدا کے کلچے، اور تیل چپڑی ہوئی بے خمیری روٹیاں، اور ان کی نظر کی قربانی اور ان کے تپاون لائے۔ اور کاہن ان کو خداوند کے حضور لا کر اس کی طرف سے خطا کی قربانی اور سوختنی قربانی گزرانے، اور اس مینڈھے کو بے خمیری روٹیوں کی ٹوکری کے ساتھ خداوند کے حضور سلامتی کی قربانی کے طور پر گزرانے، اور کاہن اس کی نظر کی قربانی اور اس کا تپاون بھی چڑھائے۔ پھر وہ نذیر خیمہ اجتماع کے دروازہ پر اپنی نظارت کے بال منڈوائے، اور نظارت کے بالوں کو اس آگ میں ڈال دے جو سلامتی کی قربانی کے نیچے ہوگی۔ اور جب نذیر اپنی نظارت کے بال منڈوا چکے تو کاہن اس مینڈھے کا ابالا ہوا شانہ اور ایک بے خمیری روٹی ٹوکری میں سے اور ایک بے خمیری کلچا لے کر اس نذیر کے ہاتھوں پر ان کو دھرے۔ پھر کاہن ان کو ہلانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور ہلائے۔ ہلانے کی قربانی کے سینہ اور اٹھانے کی قربانی کے شانہ کے ساتھ یہ بھی کاہن کے لیے مقدس ہیں۔ اس کے بعد نذیر مے پی سکے گا۔ نذیر جو منت مانے اور جو چڑھاوا اپنی نظارت کے لیے خداوند کے حضور لائے، علاوہ اس کے جس کا اسے مقدور ہو، ان سبھوں کے بارے میں شرع یہ ہے، جیسی منت اس نے مانی ہو ویسا ہی اس کو نظارت کی شرع کے مطابق عمل کرنا پڑے گا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ہارون اور اس کے بیٹوں سے کہہ کہ تم بنی اسرائیل کو اس طرح دعا دیا کرنا، تم ان سے کہنا، خداوند تجھے برکت دے اور تجھے محفوظ رکھے، خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھ پر مہربان رہے، خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ اس طرح وہ میرے نام کو بنی اسرائیل پر رکھیں اور میں
ان کو برکت بخشوں گا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔